खुश आमदीद करते हैं। इसी बात में बात चल रही है कि क्या पाकिस्तान की बदनामी हुई। इस सारे एपिसोड में मीरा मलिक साहबा का वहाँ पे जाना। मीरा मलिक साहबा, आई एम सॉरी टू कट यू क्रॉस। मैं मुफ्ती साहब से क्वेश्चन करना चाहूंगी जी जी कि मैं उनसे ये पूछना चाहती हूँ कि उन्होंने अपनी बहन वीना मलिक का हुस्न जमाल कहाँ देखा। यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं कि वो बहन के तौर हुस्न जमाल। आपको एक बात बड़े वाज़ेह अंदाज में बता दूं कि कुरान मजीद ने जहां भी हमारे लिए अहकामात बयान फरमाए हैं वहां चेहरे का जो देखना है उसकी इजाजत अता की है। एक मर्तबा दूसरी नजर आप नहीं डाल सकते। और आप मेरे बहन होने के मैंने वैसे आज ये कह रहे हैं कि अगर आप उनको एक मुफ्ती साहब सवाल उन्होंने ये उठाया कि अगर आप उनको अपनी जी मुझ पे एक नजर डाल सकते हैं मुफ्ती साहब, दूसरी नजर आप नहीं डाल सकते। लेकिन दूसरा मुफ्ती साहब सवाल ये कर रही है कि आप इनको बहन कह रहे हैं तो आप किस तरह के हुस्न जमाल की तारीफ कर सकते हैं भाई के तौर पे। जी मैं बड़ी जुर्रत के साथ और सदाकत के साथ ये बात कहता हूँ कि आज तक मैंने अपने बहन की सूरत न टेलीविजन में देखी है न अखबारात में देखी है, क्योंकि मैं एक अवामी आदमी हूँ और अहले इल्म का भी और अवामी अफराद का मुझसे राब्ता रहता है। उनके जरिए से पता चला कि हमारी बहन को अल्लाह ने हुस्न जमाल अता फरमाया है। क्या इनका ज़मीर इनको क्या कहता है कि जो कुछ इन्होंने जाके किसी के पहलू में जाके अगर ये सो गई, किसी लिबास के अंदर जाके इन्होंने जाके अपने फन का इजहार किया, किसी बिस्तरे के अंदर जाके ये घुस गई है किसी गैर महरम के साथ, तो मैं इनसे पूछता हूँ कि इंसानी हवाले से और इस्लामी हवाले से इसका नाम शराफत है या इसका नाम बेहयाई है। मैं बड़ी जुर्रत के साथ ये बात कहता हूँ कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह 11 दफा इंडिया के अंदर गया हूँ। मेरे वहाँ बहुत से दोस्त मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं। उनकी तरफ से मुझे टेलीफोन आए कि वीना मलिक साहबा का जो यहाँ किरदार है, यहाँ के 22 करोड़ मुसलमानों के दिल दुखे हैं, मुसलमानों के सारे जो है वो शर्म से झुक गए हैं। इस्लाम दर्स देता है एक दूसरे की खिदमत करने का। मैंने खिदमत की 84 दिनों में। मैं वाहिद लड़की हूं जिसमें मैंने सिर्फ अश्मित पटेल को मसाज नहीं दिया, मैंने सारा को दिया, आंचल को दिया, सीमा को दिया, हर औरत की खिदमत की। आपने ये नहीं देखा कि उस शो पे कितने लोग मुझे गंदी गाली दे रहे हैं? क्या मेरे मुंह से आपने गाली सुनी? इस बात का क्रेडिट देंगे आप मुझे? आप मुफ्ती साहब मुझे बताइए कितने काफिरों को आज तक आपने नमाजें पढ़वाई होंगी? मैंने पढ़ाई उस शो पे किसी काफिर को नमाज नहीं पढ़ी, हम देखी हमने। आपने नहीं देखी, मैं आपको दिखाऊंगी। मैं अपनी बहन को ये देखिए मुफ्ती साहब, ये मुफ्ती साहब को दिखाइए। आप पहले चीजें देखिए और फिर खड़े होकर फतवा दीजिए, क्योंकि आप मुफ्ती साहब हैं। आपका जब दिल करेगा किसी भी तनहा अकेली लड़की पे खड़े होकर आप फतवा दे देंगे। और बहुत सारी चीजें हैं जिनको आपकी जरूरत है। मैं मुसलमान हूं, मैं अपनी हदें भी जानती हूं और मैं 26 साल की लड़की हूं, 18 साल की नहीं हूं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुरान पाक पढ़ा हुआ है। राइट जी मुफ्ती साहब, ये डीवीडी भी आ गई। आपने किस काफिर को नमाज, आपने किस काफिर को, एक मिनट, किस काफिर को नमाज पढ़ाई आपने इस डीवीडी में? अल्हम्दुलिल्लाह मैं नमाज पढ़ती हूँ, मगर मैं कितनी नमाज पढ़ती हूँ और कितनी नमाज नहीं पढ़ती हूँ वो मेरा और मेरे खुदा का जात है। नमाज यहाँ पर मैंने नमाज पढ़ी है। और आप अश्मित पटेल को फोन कीजिए, अश्मित पटेल ने भी मेरे साथ नमाज पढ़ी। गवाही देंगे आपके लिए? नहीं, उन्होंने मेरे साथ नमाज पढ़ी है। ठीक है, उन्होंने भी मेरे साथ नमाज पढ़ी है। मुफ्ती साहब, क्या मुझे कोई इस शख्स इस बात का कोई क्रेडिट देगा? मुफ्ती साहब आप देंगे मुझे क्रेडिट? मुफ्ती साहब मोहतरमा, जब मैंने आपको बहन कहा है आपने नमाज पढ़ी, ये वो फर्ज था जो अल्लाह ने आप पर मुकर्रर किया, आपने उसको अदा किया। ये आपका मामला अल्लाह के साथ है। तो आपका मेरा क्या मामला है? अल्लाह सुने जी, अगर आपने उसके अंदर कमी भी की है तो ये मामला अल्लाह के साथ है। अल्लाह गफूर तो आपका क्या प्रॉब्लम है? मैं सिर्फ आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि क्या आपके किरदार से अल्लामा इकबाल की रूह जो है उसको राहत पहुंची है या उसको जनाब उसके अंदर जनाब बिल्कुल उसको राहत पहुंची है, बिल्कुल उसको राहत पहुंची है। हासिल किया था? अरे आप लोग बातें करते हैं जंग की, लड़ाई की, झगड़े की। मुझे जाकर के उस शो में मैंने बात की है वहां पे प्यार की, मैंने बात की है वहां पे मोहब्बत की, मैंने बात की है वहां पे दोस्ती की। जहां सारे लोग बैठ के मुझे गाली देते थे और मेरी बैक बाइटिंग करते थे, वहां वीना मलिक सबकी खिदमत करती थी और उनके साथ भाईचारे और प्यार मोहब्बत से रही। मेरे किस कैरेक्टर की आप बात कर रहे हैं? वहां पर मुफ्ती साहब एक मिनट कामरान साहब जी, भाई कामरान साहब, अगर मेरी बहन का ये किरदार था तो मैं इन्हें सलाम मोहब्बत पेश करता हूँ। हमारा ताल्लुक तो खुद अहले तसव्वुफ से है। शायद आपको वो सारी बात मालूम नहीं है। अगर मगर की बात मत कीजिए मुफ्ती साहब। आपने एक लड़की पे खड़े होकर इतनी बड़ी बड़ी बातें कर दी, आज आप कह रहे हैं अगर मगर। ये क्या बात हुई? ये क्या बात हुई मुफ्ती साहब? आप जानते ही नहीं है हकीकत क्या आप बोल रहे हैं? अगर मगर मेरी बहन ने ये किया, मेरी बहन ने वो किया। अरे आप लोग हकीकत जानते नहीं और वैसे खड़े होकर सब पे बातें करना शुरू कर देते हैं। वाई वीना मलिक, वीना मलिक की मुफ्ती साहब जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। अरे जज्बाती होने की क्यों जरूरत नहीं है? मैं मुसलमान हूँ, मेरा और मेरे खुदा का
معاملہ ہے, آپ کا معاملہ کیا ہے, مجھے اپنا معاملہ بتائیے. آپ کون ہے میرے بہاف پہ کھڑے ہو کر اتنی بڑی بڑی باتیں کرنے والے؟ آپ نے وہ شوق پورا دیکھا ہے؟ پھر سے دیکھیے اور پھر آئیے اس پروگرام میں. میری بات سنیے, میری بات سنیں. آپ نے محبت کی بات کی, میں نے کہا کہ میں آپ کے اقدامات کی تحسین کرتا ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہی تعلیمات اسلام کی ہے, یہی تعلیمات ہمارے اکابر کی ہے. لیکن میں تو آپ کی خدمت سے ایک بات کر رہا ہوں, آپ ایک بات سنیں, میں بات کر رہا ہوں, جا کر کے کیا کیا؟ میری بات سنیں, آپ کی جو تصاویر, جو تصاویر, کون سی تصاویر دیکھی, کیا دیکھا؟ جس طرح پٹیل کو آپ کیا, ویسے میں نے سلمان خان کو بھی کیا, ویسے میں نے ہر دوسری عورت کو اس گھر میں کیا. آپ نے وہ سارا دیکھا؟ میری بات سنیں, میرے اوپر یہاں پر نہیں, میں نے آپ کے اوپر کوئی بات نہیں کی. میں ہر جملہ جو کہہ رہا ہوں صرف یہ ہے کہ آپ اپنی ذات کے حوالے سے بات کر رہی ہیں. میں پاکستان جو ہے ان کی ترجمانی کر رہا ہوں. وہ جو سمجھتے ہیں کہ وینا ملک اگر خوفناک تھا کہ ان کو پاکستانی کہنا, ان کو مسلمان کہنا, پاکستانیت کی بھی توہین ہے, اسلام کی بھی توہین ہے. میں اپنی بات نہیں کر رہا, میں تو ان نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں جو مجھے آپ کے بارے میں بتاتے ہیں. لوگوں کی بات سن کے آپ اپنے اسلام کی بات کرتے ہیں. ارے ایک لڑکی کو کھڑے ہو کر کے دیکھا ہی نہیں کہ وہ لڑکی کیا کرتی ہے اور کیا نہیں کرتی, اور آپ نے کھڑے ہو کر کے باتیں کرتے ہیں. آپ کا اسلام, آپ کا دین کیا کہتا ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے دیکھا مجھے بات سنیں, میرا دین یہ کہتا ہے کہ ایک تصویر اٹھا کر دیکھا جس میں میں نے ایسی حرکت کی جو ایک تصویر. میری بات سنیں محترمہ وینا ملک صاحبہ, میں آپ کو بڑی جرأت سے یہ بات بتا دوں کہ میں نے نہیں دیکھا, لیکن پاکستان کے ان کروڑوں لوگوں نے جنہوں نے آپ کے ان کیفیات کو دیکھا ہے, ان میں سے 100% کی رائے یہ ہے کہ آپ نے پاکستانیت کی بھی توہین کی ہے, اسلام کی بھی توہین کی ہے. آپ غلط کہہ رہے ہیں مفتی صاحب, آپ ٹھیک نہیں کہہ رہے ہیں. آپ پلیز اپنے آپ پورے پاکستان کے بہاف پہ کھڑے, پاکستان کے پورے لوگ اس طرح سے نہیں کہہ رہے ہیں. آپ کی یہ بات غلط ہے. مجھے بتائیں کہ مجھ سے پہلے کیا ہوتا تھا, ایک دو سین کر کے آپ کے ایکٹرز وہاں سے آ جاتے تھے اور بعد میں ان کے وہ سین بھی ایڈٹ ہو جاتے تھے. وینا ملک از the one person جو انڈیا کے سب سے بڑے ریالٹی شو پہ 84 ڈیز تک اس نے سروائیو کیا. اور کیوں سروائیو کیا؟ مجھے یاد ہے کہ میں نے مینجمنٹ کے ساتھ جب بات کی تھی, انہوں نے کہا تھا وینا جی اگر آپ پہلے ہفتے واپس آ جائیں شو سے پلیز مائنڈ مت کیجیے گا, کیونکہ آپ کو ہندوستان میں کوئی نہیں جانتا. اور وہی وینا ملک تھی جس نے 84 ڈیز تک وہاں سروائیو کیا, ایک ایسے پلیٹ فارم کے اوپر. وہاں پہ لوگوں نے مجھ سے محبت کی, میں نے لوگوں سے محبت کی. ارے میں نے دوستی میں کسی کو مساج دی, میں نے دوستی میں لوگوں کو کھانے بنا کے کھلائے. ارے وہ مساج میں نے سب لڑکیوں کو بھی دی, آپ کو لڑکیوں کا نہیں دکھا, لڑکوں کا دکھا. ہندوستان میں رہنے والی ایک عورت ثانیہ مرزا نکاح کے ساتھ شعیب ملک کے نکاح میں آئے, اور آپ جا کے وہاں کے جناب اداکاروں کے ساتھ آپ نے وہ کچھ کیا جن کی وہ خود توقع نہیں کر رہے تھے کہ پاکستان میں آنے والی مسلمان عورت اس طرح کا کردار ادا کر سکتی ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں مجھے آج تک جتنے نوجوان ملے ہیں انہوں نے یہی بات کی ہے کہ آپ کا نام کہ وینا ملک صاحبہ نے وہاں جا کے ان کی توقع سے بھی زیادہ ایسا جناب وہاں شو کیا ہے جس میں نہ انسانیت نظر آتی تھی نہ پاکستانیت نظر آتی ہے. اسلام تو بڑی دور کی بات ہے. مفتی صاحب آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. مفتی صاحب آپ میری باتیں آرام سے سنیے. تمام لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے میرے اور ایشمت کے درمیان یا کسی بھی لڑکے کے درمیان. میں آپ کو گواہی دے کر کے کہتی ہوں, آپ ان کو فون کیجئے, ان سے بات کیجئے. ہمارے بیچ میں کچھ بھی ایسا نہیں ہوا جو کہ نازیبا ہو یا ہم نے اپنی حدیں پار کی ہوں. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. وہ صرف پروپیگنڈا تھا جو میرے خلاف کریٹ کیا گیا. میں اگر ہمارے بیچ میں اگر اور مگر کی بات نہیں ہو رہی ہے, سب بات یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان کی میڈیا نے, آپ تو وہاں پہ تھے, آپ کو تو اخبار بھی نہیں ملے, پاکستان کی میڈیا نے اوور ویلملی اکثریت نے, یہ ریکارڈ موجود ہے, اور پاکستان کے ڈیفرنٹ فورمز پہ انٹرنیٹ پہ اگر آپ جائیں تو بہت زیادہ اس چیز کو کنڈیم کیا, مذمت کی گئی کہ جس طرح آپ نے وہاں پہ جا کے مرد آرٹسٹ کے ساتھ یا کسی ایک آرٹسٹ کے ساتھ جس طرح آپ نے انٹیمیٹ کیا. آج اگر آپ پہ فتوے لگ رہے ہیں, آپ کے خلاف کورٹ میں لوگ جا رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر وینا ملک نے بگ باس کے گھر کے اندر رہ کر کے کوئی ایسی نازیبا حرکت کی ہوتی تو وہ اتنا بڑا بڑا کر کے پوری دنیا کو دکھایا جاتا. مجھے آپ ایک بھی شارٹ ایسا دکھائیں. نازیبا کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ جی میرے ہاں نازیبا کی ڈیفینیشن وہ ہے جو نازیبا کہلایا جاتا ہے. اگر میں نے وہاں پر کسی کو حق کیا دوستی میں
तो वो मैंने लड़कियों को भी लोग दिया। कहते हैं आपने बोसो किनार आपकी जो है वो नाजेबा हरकत होती नहीं, है। मेरी कोई बोसो किनार, मुझे एक बोसे का सीन दिखाइए आप। मैंने किसी को बोसा नहीं दिया, और मैं आपको यहां पर ये बता दूं कि ना मैंने आज से पहले स्क्रीन के ऊपर कभी किसी को बोसा दिया है, ना आज तक दिया है, ना आइंदा दूंगी। अच्छा, लोग ये कहते हैं बीना मलिक साहिबा के मुफ्ती साहब जितनी भी चीजें हैं, ये सब misunderstanding लोग ये है। कहते हैं कि इस तरह के रियलिटी शो में पाकिस्तान के जो कल्चरल सास के खिलाफ हो, आपको जानना नहीं चाहिए था, जिसमें आपके कंबल के सीन भी आ रहे हैं और मसाज के सीन भी आ रहे हैं, बोसो किनार। आप कहते नहीं, लोग समझते हैं। नहीं, लोग गलत समझते हैं, प्लीज। तो चले यहाँ पे। ना, बोसो किनार का कोई आज तक सीन हुआ ही नहीं है। अगर हुआ होता तो बहुत बड़ा बड़ा करके दिखाया जाता, वो सिर्फ एक प्रोपेगेंडा था। दूसरी बात यह है कि मुझे वीना मलिक को क्यों नहीं जाना चाहिए। आपकी एक्ट्रेसेस वहां जाके सी क्लास फिल्मों में काम कर सकती हैं, बोसो किनार के सीन करा सकती हैं, टू पीस पहन सकती हैं। वाई वीना मलिक ओनली? और वीना मलिक जो भाई साहब देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं। मेरी बात सुन लो एक मिनट। जो इश्मत नाम है उनका, जी, वो उनको जो नमाज पढ़े, उनकी जो बर्थडे पार्टी की पिक्चर्स हमारे सामने आई है, अब वो आपके या तो फेक है, वो उसमें वो शराब चल रही है, उसमें डांस चल रहा है, वो सब फेक है आपके नजदीक? वहां पर बेशक शराब और डांस चल रहा होगा, मगर आपने मुझे शराब पीते हुए नहीं देखा होगा। जिस शैंपेन को आपने देखा मैंने सिप लिया है, वो दैट इज अ स्पार्कलिंग वाटर। जो आप जाइए किसी जो मुंह में बोतल लगाई आपने, जो तस्वीर है वो शराब नहीं थी। जी, दैट इज जस्ट अ स्पार्कलिंग वाटर। तो आपने नमाज पढ़ी, मतलब वो नमाज आप नमाज से इंप्रेस होकर पढ़ी, आपने मिस वीना मलिक साहब से इंप्रेस होकर पढ़ी, या किस तरह पढ़ी? फिर आपको अरबी आती है उसकी नमाज? मैंने ऐसा क्या किया? आपको कोई शर्म, कोई शर्मिंदगी नहीं? जब मनोज तिवारी बैठ के मुझे बीच वाली गंदी गाली दे रहे, मेरे लोग कहाँ?